इंशाअल्लाह। आई नफर शराब कॉफी माफी मुश्किल कॉफी फी कोइस वल्लाह मिया मिया माता तज़हाबु इला सऊदी अरब। आई नफर इंता मालूम इंता इश कलाम माता माता ज़हाबा इला सऊदी सऊदी इतनी साना इत्तिसाना। अय्वा इतनी साना सऊदी अना फी शोगल मालूम शोगल शोगल इला इला शोगल सऊदी शोगल इतनी साना शोगल माजरा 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 शोगल माजरा माफी कोइस इजी बांग्लादेश इंशाअल्लाह कॉफी बिया माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फाना बखैर كيف كيف امورك انت كيف ساعتك अल्हम्दुलिल्लाह मिया मिया कुल्लू आई मकान وين انت وين انت وين ما شفتك انا في موجود बांग्लादेश बांग्लादेश موجود ما شاء الله هذا تجار كيف تجار كيف كوفي تجار هذا فلوس كم فلوس هذا واحد واحد حبة هذا 20 টাকা मालूम बांग्ला টাকা 20 ايوه سعودي 20 ريال ما في هذا 20 ريال سعودي كثير فلوس ممكن هذا 5 6 حبة شراب واحد ريال واحد في सऊदी वाहिद रियाल बांग्लादेश वाहिद माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह